बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ा ही खौफनाक वाक़या पेश आता है जहाँ पर सड़क किनारे एक लाल रंग का बैग पड़ा होता है, ट्रॉली बैग पड़ा होता है। इस ट्रॉली बैग को देखकर कुछ मज़दूर जो है वो इसके करीब जाते हैं और इस बैग को जब खोलते हैं तो इसके अंदर देखते हैं कि एक 21 साला नौजवान खूबसूरत लड़की की लाश जो है, तशद्दुद ज़दा लाश, जिस्म पर जगह जगह खून के धब्बे, सीने पर गोली, और ये लड़की जो है ये प्लास्टिक के शॉपर में लिपटी होती है और इस लाल रंग के बैग के अंदर होती है। ये मज़दूर जो है ये फिर पुलिस को कॉल करते हैं, पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, ये बॉडी जो है ये रिट्रीव की जाती है, इसको कब्ज़े में लिया जाता है और इसके बारे में जानकारी की कोशिश जब की जाती है, जानने की कोशिश की जा रही होती है कि ये कौन है, तो पता लगता है कि ये इसके वालिदैन जो हैं वो फिर सामने आते हैं। बेसिकली इसकी वालदा और उसका भाई जो है ये जब तस्वीरें सर्कुलेट करती हैं मीडिया के ऊपर तो वो सामने आते हैं और वो इसे ओन करते हैं कि उनकी बेटी है। लेकिन जैसे जैसे ये मामला आगे बढ़ता है, पुलिस जो है जब वो इन्वेस्टिगेशन करती है तो उनका कहना है कि ये लड़की, पहले मैं आपको बताती चलूँ, ये बैचलर्स की स्टूडेंट थी, कंप्यूटर एप्लीकेशन में ये बैचलर्स कर रही थी प्राइवेट कॉलेज में। और इसके वालिदैन जो है जब ये इस बच्ची को ओन करते हैं तो उस वक्त पुलिस को शक हो जाता है इनके ऊपर, क्योंकि ये जब बच्ची की बॉडी को रिसीव करने के लिए जाते हैं और उसके बाद जाहिर सी बात है पुलिस जो है वालिदैन से पूछताछ करती है, सवाल जवाब होते हैं, दोनों से अलग अलग सवाल जवाब होते हैं, तो पता लगता है कि दोनों के बयानात जो हैं, माँ और बाप के बयानात जो हैं वो आपस में मिल नहीं रहे होते और वहाँ से उनको उनके ऊपर शक हो जाता है। उसके बाद जब बाप से पूछगिछ की जाती है और फिर उसके बाद वो फट पड़ता है और वो बयान देता है कि हाँ, मैंने ही अपनी बेटी को मारा है, और वो इस बात का इकरार करता है कि 32 बोर के पिस्तौल से उसने उसके सीने पर 2 गोलियां उसके सीने पर चलाईं, लेकिन ये गोलियां चलाने से पहले उसने बहुत बुरी तरह से अपनी बेटी पर तशद्दुद भी किया, उसे मारा पीटा, उसके जिस्म के ऊपर बहुत से निशानात थे, चोटों के निशान थे, मारपीट के निशान थे। वो कहता है कि 2 बार मैंने इसकी सीने पर गोली चलाई और मैंने इसको मार डाला। इस बात का इकरार जो है ये शख्स खुद करता है। उसके अलावा वो ये कहता है कि जब हमने इसको मार दिया, पहले तो मैं वो बताती हूँ कि उसने जो इकरार किया और उसके बाद इसके पीछे कहानी क्या निकली और इस लड़की ने क्या इकरार किया था, ऐसी कौन सी बात अपने बाप को कही थी कि जिस पर वो इस कदर सीख पा गया कि वो अपनी उस बेटी से जिससे वो इतनी मोहब्बत करता था कि उसकी दादी बताती हैं कि हमारे घर में ये एक लड़की थी जिसकी सबसे ज़्यादा बात सुनी जाती थी, इसकी हर बात को तरजीह दी जाती थी। घर में बाकी बहन भाई थे वो इस बात पर जेलस होते थे एट टाइम्स कि सबसे ज़्यादा इसको क्यों अहमियत दी जाती है, उस बेटी को जिससे कि वो इतना प्यार करते थे उसके साथ ऐसा क्यों किया। उस दिन जिस दिन उन्होंने ये किया, इस बच्ची को मारा, इस लड़की को कत्ल किया, उस दिन उन्होंने उसकी बॉडी को 1 दिन के लिए घर में छुपा कर रखा और अगली सुबह उसका बाप जो है वो जाता है और एक लाल रंग का सूटकेस जो है वो ख़रीद के लाता है और उसकी वाइफ जो है वो खून के धब्बे जो है वो कपड़े से साफ़ करती है और उसके बाद इस बॉडी को ये लोग शॉपर में लपेटते हैं और उसके बाद इस रेड सूटकेस में डालते हैं और उसके बाद उसको इस गाड़ी में ले जाकर एक एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट था एक्सप्रेसवे पर, उसके पास जाकर फेंकाते हैं। और जब ये बॉडी मिलती है उसके बाद पुलिस जब इनसे पूछगिछ करती है तो वहाँ पर उनको इनके ऊपर शक होता है, इनके जवाबात पर शक होता है और फिर वहाँ पर ये इकरार भी करते हैं कि उन्होंने वाक़ईतन इस बच्ची को, इस लड़की को, अपनी बेटी को उन्होंने ख़ुद कत्ल किया है। क्यों कत्ल किया है ये अब कहानी ज़रा सुनिएगा। बेसिकली ये बलूनी फैमिली है और उत्तर प्रदेश में ये बेसिकली माइग्रेट होते हैं और ये दिल्ली से ये वाक़या है जो मैं आपको रिपोर्ट कर रही हूँ। बड़ा ही खौफनाक वाक़या है और ये बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। इसकी तमाम तर डिटेल से पहले मैं बताऊँ, ये यादेव फैमिली जो है ये दिल्ली आती है, बलूनी में, उत्तर प्रदेश में, जहाँ पर ये इलेक्ट्रॉनिक शॉप में जॉब करना शुरू करता है। इसका बाप, इसका बिज़नेस बढ़ता है और उसके बाद ये 7 घर जो है इस इलाके में बनाता है। 7 घर बनाने के बाद ये अपनी बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ एक घर में शिफ्ट हो जाता है और एक फ्लोर पर, और उसकी वालदा जो है वो भी इसके ग्राउंड फ्लोर पर रहती हैं और ये शख्स जो अपनी बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ ऊपर वाले पोर्शन में शिफ्ट होता है, जबकि बाकी अपने 6 घर जो है वो किराए पर दे देता है। ये सब बताने का मकसद आपको ये था कि एक अच्छी खाती पीती फैमिली थी, एक वेल ऑफ फैमिली थी। अच्छा, अब होता क्या है, ये अपनी बेटी से इतना नाराज़ क्यों हुआ? बेसिकली इसकी बेटी कुछ दिन पहले घर से गायब हो गई थी, कुछ दिनों के लिए घर से गायब रही। उसके बाद वो जब घर आई, माँ बाप ने जब उससे पूछा तो उसने कहा कि वो एक शख्स को पसंद करती है और उससे वो शादी कर चुकी है। ये बात जो है उसके बाप के सर पर बम बन कर गिरी। उसने अपनी वो जिस शख्स से उसने शादी की थी उस शख्स से इसका बाप नहीं चाहता था कि शादी करे। एक इनकी कास्ट अलग थी, उसके अलावा स्टेटस का बड़ा फ़र्क था। अब ये कहता है कि इस शख्स ने कहा कि वो उस आदमी के घर भी गया और उनको भी जाकर वॉर्न करके आया कि मेरी बेटी के इर्द गिर्द ना भटकना। जब इसकी बेटी को ये बात पता लगी तो अपने माँ बाप के साथ इस बात पर झगड़ पड़ी, यहाँ तक कि उसने अपने बाप से एक बड़ा झूठ बोला जिसने उसके बाप को बड़ा तैश दिलाया और इस तैश में आके इस शख्स ने अपनी बेटी को गोली मार दी। इसकी बेटी ने इसको ऐसा क्या कहा,
اس کی بیٹی نے جب اس کے باپ نے اس کو کہا کہ تمہاری وہاں پہ شادی نہیں ہو سکتی تو اس نے کہا میں تو شادی کر چکی ہوں. اس کے باپ کو اس بات پہ بھی غصہ تھا کہ پچھلے 3-4 دن سے یہ گھر سے غائب تھی, تو اس نے اس کے اوپر غصہ کیا. تو اس پر اس کی بیٹی نے اپنے باپ سے کہا کہ وہ اب پریگننٹ ہے اور اب تو واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. اس پر اس کے باپ کو شدید غصہ آیا اور اس ڈر سے اور خوف سے کہ خاندان والے کیا کہیں گے, وہ غصے میں اٹھا اور اس نے اس سے پہلے اپنی بیٹی کو مارا پیٹا. لیکن جب وہ نہ باز آئی اس کے اوپر تو اس نے اپنی 32 بور کی پستول نکالی اور اس نے اپنی بیٹی کے اوپر ڈائریکٹ اس کے سینے پر فائر کیے اور اس کو وہیں پر مار ڈالا. جس کے بعد ان لوگوں نے اس کو اٹھایا, اس کی باڈی کو منتقل کیا, ایک ٹرالی بیگ خرید کر لایا. یہ سب کچھ ہوا, پتہ نہیں کس طرح ہوا ہوگا. ساتھ ساتھ اس کی بیوی نے جب بیان دیا تو اس نے کہا کہ ہم روتے جا رہے تھے اور ہم اس کا خون صاف کرتے جا رہے تھے. میں نے اپنی پیاری بیٹی کو جس طرح سے اس بیگ میں منتقل کیا یہ میرا دل ہی جانتا ہے. لیکن اس شخص کے بارے میں کچھ ان کے ہمسایوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں جہاں سے اور شکوک و شبہات ہوتے ہیں. گو یہ پولیس کی موجودگی میں پھوٹ کر رو پڑا اور اس نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کی آخری رسومات خود ادا کرنا چاہتا ہوں, اس کا مجھے ضرور موقع دیا جائے. لیکن اس کے بارے میں اس کی اپنی جو ماں ہے اس نے کیا کہا اور ان کے اپنے ہمسائے نے کیا کہا, یہ سب بتانے سے پہلے میں آپ کو ذرا بتاتی چلوں کہ اس کی بیٹی جو ہے اس شخص کو, اس کی بیٹی کا نام آیوشی ہے اور آیوشی جو ہے اس شخص کو کوئی پچھلے 1 سال سے جانتی تھی. بلکہ جب سے یہ اس کو جانتی تھی اس کے بارے میں اس کے گھر والے کہتے ہیں کہ پڑھائی میں اس کا دل جو ہے وہ لگنا کم ہو گیا تھا. پڑھائی سے اس کا انٹرسٹ جو ہے وہ ہٹ چکا تھا. ایک اچھے کالج میں وہ پڑھ رہی تھی اور 1 سال پہلے اس کی آریان سے ملاقات ہوتی ہے اور اس کے بعد سے اس کے جو حالات ہیں وہ بدلنے شروع ہو جاتے ہیں. اب جو سب انسپیکٹر وہ بتاتے ہیں کہ اس کے والدین جو ہے وہ اس کی شادی کے بارے میں بالکل راضی نہیں تھے کیونکہ ان کا فائنینشیل سٹیٹس بہت ڈیفرنٹ تھا. وہ ویل آف تھے جبکہ وہ شخص جو ہے وہ ایک کرائے کے گھر میں رہتا تھا. اور اس کے علاوہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آیوشی جو ہے وہ ایک اچھی اسٹوڈنٹ تھی اور لیکن اس کا آہستہ آہستہ انٹرسٹ جو ہے پڑھائی میں سے ختم ہوتا جا رہا تھا جب سے وہ اس شخص کو جاننا شروع ہوئی تھی. اور اس کے ریلیٹیوز جو ہے وہ بھی یہی باتیں بتاتے ہیں کہ یہ لڑکا جب سے اس کی زندگی میں آیا تھا تب سے اس نے اپنے تمام انٹرسٹ لوز کرنا شروع کر دیے تھے. اپنے ماں باپ کے ساتھ اس کا جھگڑا آئے روز رہتا تھا. اب یہیں پر ان کے جو ہمسائے میں کچھ لوگ رہتے ہیں وہ کچھ باتیں بتاتے ہیں, وہ بھی ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اس کے ریلیٹیوز بتاتے ہیں کہ اس لڑکی نے نیشنل ایلیجبلٹی ٹیسٹ جو ہے میڈیکل کے لیے جو ہوتا ہے جس طرح ہمارے یہاں MD کیٹ ہوتا ہے اس نے وہ کلیئر کیا تھا. لیکن جب سے وہ ان چکروں میں پڑ گئی تھی وہ پڑھائی کی طرف نہیں آ رہی تھی تبھی اس نے بیچلرز میں ایڈمیشن لیا تاکہ کمپیوٹر سائنس کر لے, اتنا مشکل نہیں ہے, جلدی ختم ہو جائے گا. اور اس وجہ سے اس کا پڑھائی میں انٹرسٹ بھی ختم ہو گیا تھا. اس کی ماں کہتی ہے کہ ہم اپنی اس بیٹی کو اپنے تمام بچوں پر امپورٹنس دیتے تھے اور اس کی دادی کہتی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ اپنی بیٹی کی ہر بات سنتا تھا اور اس دن اس سے برداشت نہ ہو سکا جب اس کی بیٹی کئی دن گھر سے غائب رہی اور اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ جب آرگیومنٹ شروع کیے, لڑائی جھگڑا چیخم دھاڑم شروع کی تو اس کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہا. لیکن ان کی ہی ہمسائے میں ایک لڑکی ہے دیویا جس نے کچھ اور باتیں بتائی جو بتاتی ہیں کہ اس دن کچھ اور بھی ہوا تھا. صرف یہی نہیں ہوا تھا کہ اس کے باپ کو غصہ آ گیا تھا, صرف یہی نہیں ہوا تھا کہ اس نے جھوٹ بولا تھا. جھوٹ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جب لڑکی کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے تو اس کے اندر ایسی کوئی بات نہیں آئی, وہ لڑکی پریگننٹ نہیں تھی. اس نے اپنے ماں باپ کو صرف منانے کے لیے کہ آخر کار وہ مان جائیں گے جب یہ بات سنیں گے تو ان کو اس سے بڑی کوئی بات نہیں لگے گی اور وہ سمجھیں گے کہ اب چونکہ وہ شادی بھی کر چکی ہے اور اب چونکہ یہ بھی مصیبت سر پر آن پڑی ہے تو اب عزت کی خاطر شاید اس کی شادی یا رخصتی اس لڑکے کے ساتھ کر دیں گے. لیکن اس بات نے اس کے باپ کو اور زیادہ غصہ دلا دیا. وہ اپنے اوپر کنٹرول کیوں نہیں رکھ سکا, اس کے بارے میں انکشاف جو ہے ان کی ہمسائی دیویا کرتی ہے. وہ کہتی ہے کہ جس دن یہ واقعہ ہوا اس دن ہم نے تو کوئی گن شاٹ نہیں سنا جبکہ ہمارا گھر بالکل ان کے ساتھ ہے. البتہ وہ یہ ضرور کہتی ہے کہ اس لڑکی کا جو باپ ہے یادیو جو ہے وہ زیادہ تر چیختا چلاتا تھا اپنے گھر والوں پر اور خاص طور پر اپنے ماں باپ کے اوپر چیختا چلاتا تھا. اور اس دن بھی اس کا یہ کہنا ہے کہ اس کا باپ اس دن ڈرنک تھا اور پولیس بھی کہتی ہے کہ جب انہوں نے پکڑا تھا تب بھی وہ شخص جو ہے وہ ڈرنک تھا. یعنی کہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ چونکہ وہ اس سے کچھ پیا پلایا بھی ہوا تھا اور جس کی وجہ سے اس کا غصہ جو ہے وہ اور زیادہ عروج پہ پہنچ گیا. جب اس نے اپنی بیٹی کے منہ سے یہ بات سنی تو اس سے پھر برداشت نہ ہو سکا اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پھر پلان کیا. اس کی ماں نے خون کو صاف کیا اور جتنے بھی کپڑے تھے اس کو جو قریب میں ایک نالا تھا اس میں پھینک دیا اور باڈی کو پلاسٹک کی شیٹ میں ریپ کیا اور اس کے بعد انہوں نے اس بیگ کو جس جگہ پر بتایا جا رہا ہے وہاں پر پھینکا اور یہ سب کچھ ہوا. وہ گاڑی جس میں کہ اس لڑکی کو لے جایا گیا تھا اس کی ونڈ شیلڈ کے اوپر آیوشی کا نام بھی لکھا ہوا تھا. وہ گاڑی جو ہے وہ بھی پولیس نے قبضے میں لے لی ہے اور فورڈ فیسٹا کار ہے جو کہ قبضے میں لی گئی ہے جس کے اندر اس لڑکی کی ڈیڈ باڈی کو اس بکسے میں رکھ کر شفٹ کیا گیا تھا. یوں ایک لڑکی کا ایک خواہش کہ وہ کسی سے شادی کرے
اور माँ बाप का ना मानना क्योंकि कास्ट मुख्तलिफ है, और उसके बाद उस लड़की का इंतहाई कदम उठाना और उसके बाद बाप का नशे की हालत में मज़ीद तैश में आ जाना इस लड़की की जान ले गया, और उसके बाद इसके दोनों माँ बाप जो हैं वो गिरफ़्तार कर लिए गए। इसका बाप जो है जब पुलिस के कब्ज़े में था उस वक्त वहाँ पर उसने रो रो कर कहा कि मुझे यकीन नहीं आता कि मैंने अपनी ही बेटी को अपने ही हाथों से मार डाला। वो कहते हैं ना कि गुस्सा हराम है, और फिर ख़ास तौर पे एक ऐसी हालत में किस लिए नशे को और शराब को हराम कहा गया है। इस तरह से एक लड़की अपने अंजाम को पहुंची। ये बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या इस वक्त इंडियन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा इसकी हाइप है और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही है, और इंटरकास्ट मैरिजेस जो हैं उनकी वजह से लड़कियों को जिस तरह से मौत के भेंट उतारा जाता है उसके ऊपर बात हो रही है। ये वाक़या मैंने आपके साथ शेयर किया। अपने बच्चों की ख्वाहिशात का ज़रूर ख्याल रखें, और बच्चों को भी चाहिए कि अपने माँ बाप की जो बातें हैं उनको ज़रूर इम्पोर्टेंस दें, क्योंकि माँ बाप जो भी करते हैं आपके भले के लिए करते हैं। लेकिन सिर्फ एक कास्ट को वजह बनाकर हमारे यहाँ भी बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। मैं समझती हूँ कि बहुत गलत है। बच्चों की भी ज़िंदगी है, उनको भी हक़ है जीने का, लेकिन माँ बाप को भी ज़रूर सुनना चाहिए। माँ बाप आपका भला ही चाहते हैं, वो कभी आपके दुश्मन नहीं हो सकते। मुझे बहरीन सप्ताह को इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।